बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ एजाज अली और खुशामदीद कहता हूँ आपका अपने चैनल सबक कहानी में। दोस्तों, मगर आगे बढ़ने से पहले आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो थोड़ी सी तकलीफ करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं आज की कहानी की तरफ। पुराने ज़माने का जिक्र है। बगदाद में खलीफा नाम एक माहिगीर रहता था। बहुत गरीब, बेचारे ने अफलास के मारे शादी भी नहीं की थी। एक दिन वो अपना जाल लेकर दस्तूर के मुआफिक दरिया पर पहुंचा ताकि दूसरे माहीगीरों से पहले शिकार खेले। दरिया के किनारे पहुंचकर उसने दामन ऊपर उठाए, कमर कसी और पानी में जाल फेंका। एक बार, फिर दूसरी बार, तीसरी बार, यहाँ तक कि 10 मरतबा जाल डाले मगर कोई चीज़ न फंसी। यह देखकर बहुत परेशान हुआ। अपने दिल में गौर करने लगा और कहा, मैं उस खुदा से मग़फ़िरत मांगता हूँ जिसके सिवा कोई माबूद नहीं और जो हमेशा जिंदा है और तमाम चीज़ों को संभाले हुए है। सिवा खुदा के न किसी में कुव्वत है न ताकत। जो वो चाहता है हो जाता है और जो नहीं चाहता नहीं होता। रिज़्क़ देने का जिम्मेदार वही खुदा है। अगर वो किसी को देना चाहे तो कोई उसे रोक नहीं सकता और अगर वो किसी को न देना चाहे तो कोई उसे नहीं दे सकता। ये कहकर वो सर झुकाए सोचता रहा। तबीयत ने सलाह दी कि एक आखिरी बार और फेंकूं और खुदा पर भरोसा करूं। मुमकिन है कि वो मुझे नाउमीद न करे। ये कहकर वो आगे बढ़ा और अपना हाथ खूब लंबा करके जाल फेंका और उसकी रस्सियां पकड़कर थोड़ी देर तक इंतजार किया। फिर जो उसने खींचा तो देखा कि वो भारी है। उसने बहुत संभाल कर खींचा। जब वो बाहर आया तो उसमें एक काना और लंगड़ा बंदर निकला। उसे देखकर खलीफा लाहौला पड़ने लगा और कहा, मेरी किस्मत भी अजब मनहूस है कि आज के मुबारक दिन में मुझे ये हाथ है, लेकिन किस्मत में यही लिखा है, क्या किया जाए। उसने बंदर को एक रस्सी में बांधा और रस्सी एक दरख्त से अटका दी। माहीगीर के पास एक कोड़ा था। उसने कोड़ा हाथ में लेकर ऊपर उठाया और चाहता ही था कि बंदर को मारे। इतने में खुदा की कुदरत से बंदर निहायत फसी जुबान में बोला, ए खलीफा, अपना हाथ रोक ले और मुझे न मार, बल्कि मुझे यही बंधा छोड़कर दरिया पर जा और खुदा पर भरोसा करके जाल फेंक, वो तुझे रोज़ी देगा। बंदर की बातें सुनकर खलीफा बहुत हैरान हुआ और जाल उठाया, दरिया पर जाकर फेंका और कुछ देर तक डोरियां ढीली रखने के बाद उसे खींचा। महसूस हुआ कि जाल पहले से भी भारी है। वो बामुश्किल उसे खींचता खींचता किनारे पर लाया और देखा कि उस पर एक दूसरा बंदर है जिसके दांत दूर दूर हैं, आंखें काली काली, हाथ लाल लाल। वो हंस रहा है और उसकी कमर से एक चिथड़ा बंधा हुआ है। खलीफा बोला कि सब तारीफें खुदा के लिए हैं जिसने दरिया की मछलियों को बंदर बना दिया। और उस बंदर के पास जो दरख्त से बंधा हुआ था आकर कहने लगा, ए मनहूस, तूने मुझे कैसा बुरा मशूरा दिया कि दूसरा बंदर भी मेरे पले पड़ा। चूंकि सवेरे सवेरे मैंने तुझे लंगड़े और काने का मुंह देखा है, इसलिए मैं दिन भर परेशान रहूंगा। मुझे न दीनार मिलेगा न दरहम। यह कहकर उसने हाथ में एक डंडा लिया और उसे 3 बार हवा में चक्कर देकर चाहता ही था कि बंदर को मारे। बंदर दुहाई मांगने लगा और कहा कि खुदा के लिए इस मेरे साथी के तुफैल मुझे माफ कर दे और उससे अपना मतलब बयान कर कि तू क्या चाहता है, वो तेरी मुराद पूरी कर देगा। खलीफा ने डंडा फेंक दिया और उसे माफ कर दिया। उसके बाद वो दूसरे बंदर के पास आकर खड़ा हो गया। बंदर ने कहा, ए खलीफा, ऐसी बातों से तुझे कुछ न मिलेगा। तू अपना फायदा चाहता है तो मेरी बात सुन। अगर तूने मेरा कहना मान लिया और मुखालफत न की तो मेरे सबब से तू अमीर हो जाएगा। खलीफा बोला, वो क्या बात है जिसमें तू मेरी मुवाफकत चाहता है। बंदर ने कहा, मुझे यही बंदा छोड़कर दरिया पर जा और जाल फेंक, उसके बाद मैं बताऊंगा कि तुझे क्या करना चाहिए। खलीफा जाल लेकर दरिया के पास गया। जाल फेंक कर थोड़ी देर तक इंतजार किया। खींचा तो भारी मालूम हुआ। आहिस्ता आहिस्ता खींच कर किनारे पर लाया। देखा कि उसमें एक बंदर और है, लेकिन यह बंदर सुर्ख सफेद था और नीले कपड़े पहने हुए। उसके हाथ पांव रंगे हुए थे और आंखें सुरसी। खलीफा बोला, सुभान अल्लाह, वाकई आज का दिन शुरू से लेकर आखिर तक मुबारक निकला, क्योंकि पहले बंदर की वजह से उसका शगुन अच्छा निकला। मजमून की सुर्खी से पता चला जाता है कि उसके अंदर क्या होगा। आज का दिन बंदरों का दिन है और दरिया में एक भी मछली बाकी नहीं। गोया हम बंदर ही का शिकार करने आए हैं। सारी तारीफें खुदा के लिए है जिसने मछलियों को बंदर से बदल दिया। फिर वो उस तीसरे बंदर की तरफ मुखातिब होकर कहने लगा, ए मनूस, बता तू कौन है। उसने कहा, ए खलीफा, क्या तू मुझे पहचानता नहीं। खलीफा बोला, नहीं। बंदर बोला कि मैं यहूदी सराफ अबू सादात का बंदर हूँ। खलीफा ने पूछा, तेरा काम क्या है। उसने जवाब दिया कि जब मैं उसे सुबह बखैर कहता हूँ तो वो 5 दीनार कमा लेता है, और जब मैं उसे शाम को शाम बखैर कहता हूँ तो वो फिर 5 दीनार कमा लेता है। खलीफा ने पहले बंदर की तरफ मुखातिब होकर कहा, ए मनहूस, देख दूसरे लोगों के बंदर कैसे अच्छे हैं। एक तू है कि सुबह को अपनी लंगड़ी कानी और मनहूस सूरत दिखाकर मुझे फकीर, मुफलस और भूखा बना देता है। यह कहकर उसने डंडा उठाया और हवा में 3 बार घुमाकर चाहता था कि बंदर को मारे। अबू सादात का बंदर बोला, ए खलीफा, जाने दे, उसे मार नहीं, बल्कि मेरे पास आ ताकि मैं तुझे बताऊं क्या करना चाहिए। खलीफा ने डंडा फेंक दिया
اور اس کے پاس جاकर کہا، اے تمام بندروں کے سردار، تو مجھ سے کیا کہنا چاہتا ہے؟ بندر بولا، جال لے کر دریا میں پھینک، مجھے اور ان بندروں کو اپنے پاس بیٹھا رہنے دے، اور جو کچھ جال میں آئے اسے لے کر میرے پاس آ، میں تجھے ایسی بات بتاؤں گا کہ تیرا دل خوش ہو جائے گا۔ خلیفہ نے جواب دیا کہ بس و چشم، اور جال لپیٹ کر اپنے کندھے پر رکھا، دریا پر جا کر اسے پھینکا، اور تھوڑی دیر انتظار کرنے کے بعد کھینچا، دیکھا کہ اس میں ایک مچھلی کا بچہ آیا ہے جس کا سر بڑا دم ڈوی جیسی ہے اور آنکھیں ایسی ہیں جیسے 2 دینار۔ اسے دیکھ کر خلیفہ خوش ہو گیا، کیونکہ عمر بھر کبھی اس نے ایسی مچھلی نہیں پکڑی تھی، اور تعجب کے ساتھ اسے لے کر یہودی ابو سعدات کے بندر کے پاس آیا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا گویا ساری دنیا اس کے قبضے میں آ گئی۔ بندر بولا، اے خلیفہ، تو اس مچھلی کا کیا کرے گا، اور اپنے بندر کے متعلق تیرا کیا ارادہ ہے؟ خلیفہ نے کہا، اے بندروں کے آقا، سن میں کیا کیا کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے تو میں یہ چاہتا ہوں کہ کسی نہ کسی ترکیب سے اپنے اس ملعون بندر کو مار ڈالوں، اس کے بدلے تجھے اپنے پاس رکھوں، اور ہر روز جو تیرا جی چاہے تجھے کھلاؤں۔ بندر بولا، چونکہ تو نے مجھے پسند کر لیا ہے، میں تجھ سے کہتا ہوں کہ تجھے کیا کرنا چاہیے۔ خدا نے چاہا تو تیری حالت سدھر جائے گی۔ جو کچھ میں چاہتا ہوں اسے اچھی طرح سے سمجھ لے۔ وہ یہ ہے کہ میرے لیے بھی ایک رسی بٹ، اور مجھے کسی درخت سے باندھ کر دریا کے پشتے کے بیچ میں کھڑا ہو، پھر دجلہ میں جال پھینک اور تھوڑی دیر ٹھہر کر اسے کھینچ۔ اس میں تجھے ایک ایسی مچھلی ملے گی جسے تو نے عمر بھر نہیں دیکھی ہوگی۔ مچھلی کو لے کر میرے پاس آئیو تاکہ میں بتاؤں کہ اس کے بعد تجھے کیا کرنا ہے۔ خلیفہ نے فوراً اٹھ کر دجلہ میں جال پھینکا، اور جب اسے کھینچا تو اس میں ایک بیاض مچھلی نکلی جو بھیڑ کے بچے کے برابر تھی اور بالکل نئی صورت شکل کی تھی۔ خلیفہ اس مچھلی کو لے کر بندر کے پاس گیا۔ بندر بولا کہ تھوڑی سی ہری گھاس لے آ، اور اس میں سے آدھی ایک ٹوکری میں ڈال کر مچھلی کو اس کے اوپر رکھ دے، باقی آدھا اسے ڈھکا رہنے دے۔ پھر اس ٹوکرے کو کندھے پر رکھ کر بغداد جا، ہمیں یہیں بندھا رہنے دے۔ کوئی بھی تجھ سے بات کرے یا کچھ پوچھے تو بالکل جواب نہ دیجیے۔ جب تو صرافوں کے بازار میں پہنچے گا تو اس کے صدر میں تجھے صرافوں کے چودھری استاد ابو سعدات یہودی کی دکان ملے گی۔ تو دیکھے گا کہ وہ ایک گدے پر بیٹھا ہوا ہے، اس کے پیچھے تکیے لگے ہوئے ہیں، سامنے 2 صندوق، ایک سونے کے لیے دوسرا چاندی کے لیے، اور اس کے ارد گرد بہت سے نوکر چاکر اور غلام ہیں۔ اس کے پاس پہنچ کر ٹوکرا اس کے آگے رکھ دیجیے اور کہیو، اے ابو سعدات، میں آج مچھلیاں مارنے نکلا تھا، تیرے نام پر جال پھینکا اور خدا نے یہ مچھلی بھیجی۔ وہ کہے گا کہ تو نے کسی اور کو تو نہیں دکھایا، تو کہیو کہ خدا کی قسم نہیں، وہ تجھ سے مچھلی لے لے گا اور تجھے 1 دینار دے گا، لیکن تو اسے منظور نہ کیجیے۔ پھر وہ تجھے 2 دینار دے گا، انہیں بھی نہ لیجیے۔ غرض کہ جو کچھ وہ تجھے دینا چاہے اسے قبول نہ کیجیے، خواہ وہ اس کے برابر سونا بھی تول کر تجھے کیوں نہ دے۔ پھر وہ پوچھے گا کہ آخر تو کیا چاہتا ہے؟ کہیو کہ خدا کی قسم، میں اسے محض 2 بولوں کے بدلے بیچوں گا۔ اگر وہ پوچھے وہ 2 بول کیا ہیں، تو کہیو کہ اپنے پاؤں کے بل کھڑا ہو جا، اور کہ اے بازار والو، گواہ رہو کہ میں خلیفہ ماہی گیر کے بندر سے اپنا بندر بدلتا ہوں، اور اس کا حصہ اپنے حصے سے، اور اس کی قسمت اپنی قسمت سے۔ بس یہی مچھلی کی قیمت ہے، اشرفیوں کی مجھے ضرورت نہیں۔ اور اس نے یہ کہہ دیا تو میں ہر روز تیرے پاس صبح بخیر اور شام بخیر کہنے آؤں گا، اور ہر روز تو 10 دینار سونے کے کما لیا کرے گا۔ اور یہ کانا لنگڑا بندر روز ابو سعدات یہودی کو صبح بخیر کہے گا، اور خدا اسے ہر روز قرض میں مبتلا کرتا رہے گا، یہاں تک کہ وہ فقیر ہو جائے گا اور اس کے پلے میں ایک دمڑی نہ رہے گی۔ یہ میری بات غور سے سن لے تاکہ تو امیر ہو جائے۔ بندر کی باتیں سن کر خلیفہ ماہی گیر بولا، اے تمام بندروں کے سرتاج، میں تیرا مشورہ مانتا ہوں، لیکن خدا اس منحوس سے سمجھ میں نہیں آتا کہ اس کے ساتھ کیا کروں۔ بندر بولا کہ اسے بھی پانی میں چھوڑ دے اور مجھے بھی۔ خلیفہ نے کہا، سر آنکھوں پر۔ یہ کہہ کر وہ بندر کے پاس گیا اور انہیں کھول کر چھوڑ دیا۔ وہ دریا میں چلے گئے۔ خلیفہ نے مچھلی اٹھا لی اور اسے دھویا، ٹوکرے میں ہری گھاس بچھائی اور مچھلی کو اس پر رکھ کر باقی گھاس سے ڈھانک دیا۔ پھر ماہی گیر ٹوکرے کو اپنے کندھے پر رکھ کر چل دیا۔ شہر کے اندر پہنچا تو لوگوں نے اسے دیکھ کر آواز دی اور کہا، اے خلیفہ، تیرے پاس کیا ہے؟ لیکن وہ کسی کی طرف متوجہ نہ ہوا، بلکہ سیدھا صراف کی طرف چلا گیا اور بندر کے کہنے کے موافق دکانوں کے آگے سے گزرنے لگا، یہاں تک کہ اس کی نظر یہودی پر پڑی۔ دیکھا کہ وہ دکان میں بیٹھا ہوا ہے اور غلام اس کی خدمت میں حاضر ہے، گویا وہ خراساں کا کوئی بادشاہ ہے۔ خلیفہ نے اسے دیکھتے ہی پہچان لیا اور اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ یہودی نے اسے سر اٹھا کر دیکھا اور پہچان کر کہا، اے خلیفہ، مرحبا، تو کیا چاہتا ہے اور تیرا کیا مقصد ہے؟ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کسی نے تجھ سے ٹیڑھی بات کہی ہے یا جھگڑا کیا ہے، بتا تاکہ میں تجھے والی کے پاس لے چلوں اور وہ تیرے حق میں انصاف کرے۔ خلیفہ بولا، اے یہودیوں کے سردار، تیرے سر کی قسم، مجھ سے کسی نے ٹیڑھی بات نہیں کی، بلکہ آج میں تیری قسمت پر گھر سے نکلا اور دجلہ پر جا کر جال پھینکا اور یہ مچھلی نکلی۔ یہ کہہ کر اس نے ٹوکرا کھولا اور مچھلی کو یہودی کے آگے ڈال دی۔ یہودی نے اسے دیکھ کر پسند کیا اور کہا، قسم ہے توریت، زبور اور احکامات کی کہ رات میں جب سو رہا تھا تو میں نے خواب میں دیکھا کہ حضرت مریم کے آگے کھڑا ہوں اور وہ کہہ رہی ہے کہ سن اے ابو سعدات، میں نے تیرے پاس ایک عمدہ ہدیہ بھیجا ہے، بے شک وہ ہدیہ یہی ہوگا۔ اس کے بعد اس نے خلیفہ سے مخاطب ہو کر پوچھا، تجھے قسم ہے اپنے دین کی، بتا کہ اس مچھلی کو کسی اور نے تو نہیں دیکھا؟ خلیفہ نے کہا، اے یہودیوں کے سردار، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قسم، سوائے تیرے کسی نے نہیں دیکھا۔
اب یہودی نے اپنے ایک غلام کی طرف مخاطب ہو کر کہا، یہ مچھلی میرے گھر لے جا اور سعادات سے کہیو کہ وہ اسے بنا کر اور صاف کر کے میری واپسی کے وقت تک تل رکھے۔ خلیفہ نے بھی کہا کہ ایک غلام استاد کی بیوی سے کہیو کہ اس میں سے کچھ تلے اور کچھ بھونے۔ غلام مچھلی لے کر گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ یہودی نے ایک دینار نکال کر خلیفہ ماہی گیر کو دیا اور کہا، اے خلیفہ، اسے لے کر اپنے بال بچوں پر صرف کر۔ خلیفہ دینار اپنے ہاتھ میں رکھ کر دیکھنے لگا اور کہنے لگا، پاک ہے سارے عالم کا مالک۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ اس نے کبھی کوئی چیز سونے کی نہ دیکھی تھی۔ وہ دینار لے کر چند قدم چلا، یکا اسے بندر کا کہنا یاد آ گیا۔ اس نے واپس آ کر دینار پھینک دیا اور کہا، لے اپنا دینار اور مچھلی واپس دے دے۔ کیا تو لوگوں کا مذاق اڑانا چاہتا ہے؟ یہ سن کر یہودی کو گمان ہوا کہ وہ اس سے مذاق کرتا ہے۔ اس نے خلیفہ کو 2 دینار اور دے دیے۔ خلیفہ بولا، مچھلی واپس دے دے، مذاق نہیں۔ کیا تو سمجھتا ہے کہ میں ان داموں مچھلی بیچ ڈالوں گا؟ یہودی نے ہاتھ بڑھا کر اور 2 دینار نکالے اور کہا، لے یہ 5 دینار اپنی مچھلی کے دام لے لے اور لالچی نہ بن۔ خلیفہ انہیں ہاتھ میں لے کر کچھ چل دیا۔ وہ دینار کو دیکھتا اور تعجب کرتا اور کہتا، پاک ہے اللہ، آج جو میرے پاس ہے وہ بغداد کے خلیفہ کے پاس بھی نہ ہوگا۔ وہ سڑک کے دوسرے کنارے پر پہنچا تو اسے بندر کا کہنا پھر یاد آ گیا جو اس نے چلتے وقت کہا تھا، اور یہودی کے پاس لوٹ کر اس نے دینار پھینک دیے۔ یہودی نے کہا، اے خلیفہ، تجھے کیا ہو گیا ہے؟ آخر تو کیا چاہتا ہے؟ کیا میں تیرے دیناروں کو توڑ کر درہم دے دوں؟ خلیفہ بولا، نہ میں درہم چاہتا ہوں نہ دینار، تو مجھے مچھلی واپس کر دے۔ یہودی کو غصہ آ گیا اور ڈانٹ کر کہا، اے ماہی گیر، تو ایک مچھلی لایا جس کے دام 1 دینار بھی نہیں، میں تجھے اس کے بدلے 5 دینار دیتا ہوں اور تو راضی نہیں ہوتا؟ کہیں تو پاگل نہیں ہو گیا؟ اچھا بتا کتنے میں بیچے گا؟ خلیفہ بولا کہ نہ میں اسے درہم کے بدلے بیچوں گا نہ دینار کے، بلکہ 2 بولوں کے بدلے جو تو مجھ سے کہہ دے۔ 2 بولوں کا نام سن کر یہودی کی آنکھیں دھس گئی، سانس اکھڑ گیا اور دانت پیس کر کہنے لگا، اے مسلمانوں کے ڈاکو، کیا تو چاہتا ہے کہ میں تیری مچھلی کے بدلے اپنا دین بیچ ڈالوں؟ کیا تو میرا مذہب اور عقیدہ بگاڑنے آیا ہے جس پر میرے باپ دادا چلے آئے ہیں؟ اب اس نے اپنے غلاموں کو آواز دی، وہ آئے تو اس نے کہا کہ پکڑو اس منحوس کو، مارو گھوں سے، توڑ ڈالو اس کی گردن اور اتنا مارو کہ وہ بھی یاد کرے۔ یہ سنتے ہی انہوں نے مارنا شروع کر دیا اور اتنا مارا کہ وہ دکان کے نیچے جا گرا۔ یہودی بولا، اب اسے چھوڑ دو کہ کھڑا ہو جائے۔ خلیفہ اٹھ کھڑا ہوا گویا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ یہودی بولا کہ بتا تو مچھلی کے کیا دام چاہتا ہے تاکہ میں تجھے دے دوں، کیونکہ اس وقت میں نے تیرے ساتھ برا برتاؤ کیا ہے۔ خلیفہ نے کہا، استاد، مار کی پرواہ نہ کر، میں 10 گدھوں کے برابر مار کھا سکتا ہوں۔ یہودی ہنس پڑا اور کہنے لگا، خدا کے لیے بتا تو صحیح کہ تو کیا چاہتا ہے، اور میں اپنے دین کی قسم کھاتا ہوں کہ جو تو مانگے گا دوں گا۔ خلیفہ نے کہا، اس مچھلی کی قیمت سوا 2 بولوں کے اور کچھ نہ لوں گا۔ یہودی بولا، شاید تو چاہتا ہے کہ میں مسلمان ہو جاؤں۔ خلیفہ نے کہا، اے یہودی، اگر تو مسلمان ہو گیا تو تیرے اسلام سے نہ مسلمانوں کو فائدہ پہنچے گا نہ یہودیوں کو نقصان، اور اگر تو کافر ہی رہا تو تیرے کفر سے نہ مسلمانوں کو نقصان پہنچے گا نہ یہودیوں کو فائدہ۔ میں تو محض اتنا چاہتا ہوں کہ تو کھڑا ہو کر کہہ دے کہ اے بازار والو، گواہ رہو کہ میں اپنے بندر کو خلیفہ کے بندر سے بدلتا ہوں، اپنی دنیاوی فائدے کو اس کے دنیاوی فائدے سے اور اپنی قسمت کو اس کی قسمت سے۔ یہودی بولا، اگر تو اتنی سی بات چاہتا ہے تو وہ میرے لیے آسان ہے۔ یہ کہہ کر وہ فوراً کھڑا ہو گیا، جو کچھ خلیفہ ماہی گیر نے کہا تھا کہہ دیا، اور پھر اس کی طرف مخاطب ہو کر کہنے لگا، اب اور کچھ تو باقی نہیں؟ ماہی گیر نے کہا، نہیں۔ یہودی بولا کہ اچھا، خدا حافظ۔ خلیفہ فوراً اٹھا، ٹوکرا اور جال لے کر دجلہ پر پہنچا۔ جال پھینک کر کھینچا تو وہ بھاری معلوم ہوا اور بڑی مشکل سے نکلا۔ جال باہر آیا تو اس نے دیکھا کہ وہ طرح طرح کی مچھلیوں سے بھرا ہوا ہے۔ اتنے میں ایک عورت آئی جس کے پاس ایک سینی تھی۔ اس نے خلیفہ کو 1 دینار دیا اور خلیفہ نے اسے 1 دینار کی مچھلیاں دے دی۔ پھر ایک نوکر آیا، اس نے بھی 1 دینار کی مچھلیاں مول لیں۔ اس طرح اس نے 10 دینار کی مچھلیاں بیچ لی اور پھر برابر 10 دن تک 10 دینار کی مچھلیاں بیچتا رہا، یہاں تک کہ اس کے پاس سونے کے 100 دینار اکٹھے ہو گئے۔ اس ماہی گیر کا مکان ایک گلی میں تھا جہاں سوداگر رہا کرتے تھے۔ ایک رات وہ اپنے گھر میں بھنگ کے نشے میں پڑا ہوا تھا۔ کہنے لگا، اے خلیفہ، تمام لوگ جانتے ہیں کہ تو ایک غریب ماہی گیر ہے، لیکن تو نے سونے کے 100 دینار کما لی ہیں۔ اب خلیفہ ہارون رشید کو ضرور کسی نہ کسی سے اس کی خبر مل جائے گی۔ ممکن ہے کہ اسے داموں کی ضرورت ہو اور وہ تجھے بلا بھیجے اور تجھ سے کہے کہ مجھے کچھ دیناروں کی ضرورت ہے۔ مجھے خبر ملی ہے کہ تیرے پاس 100 دینار ہیں، لہذا وہ مجھے قرض دے دے۔ میں کہوں گا، اے امیر المومنین، میں تو کلانچ ہوں، جس نے تجھ سے کہا ہے کہ میرے پاس 100 دینار ہیں جھوٹ کہتا ہے، بلکہ نہ اس کا ایک حصہ بھی میرے پاس ہے نہ اس کی ملکیت۔ یہ سن کر وہ مجھے والی کے حوالے کر دے گا اور کہے گا کہ اس کے کپڑے اتار کر اسے ڈنڈے مارو۔ اس لیے بہتر ہے کہ میں فوراً اٹھ کر خود کوڑے ماروں تاکہ مجھے مار کھانے کی مشق ہو جائے۔ بھنگ نے اس سے کہا کہ اٹھ کر کپڑے اتار ڈال، اور اس نے فوراً کپڑے اتار ڈالے اور ہاتھ میں ایک کوڑا لے لیا۔ اس کے پاس چمڑے کا ایک تکیہ تھا، وہ ایک کوڑا اس پر اور ایک اپنے اوپر مارنے اور کہنے لگا، آہ آہ، اے میرے آقا، خدا کی قسم یہ سب جھوٹ ہے، لوگ میرے اوپر بہتان لگاتے ہیں، میں تو ایک غریب ماہی گیر ہوں اور دنیا داری کی کوئی چیز میرے پاس نہیں۔ جب خلیفہ ماہی گیر کے ایک کوڑا اپنے ایک تکیے کے مار رہا تھا تو لوگوں کے کان میں اس کی آواز پہنچی، کیونکہ رات میں آواز زیادہ گونجتی ہے۔ من جملہ دوسرے لوگوں کے سوداگروں نے بھی سنا۔
وہ کہنے لگے کہ اس بیچارے کو کیا ہوا کہ چلا رہا ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کوئی اسے مار رہا ہے، ہو نہ ہو چور اس کے گھر آئے ہیں اور اسے مار رہے ہیں۔ وہ سب کے سب اٹھے اور اپنے گھروں سے نکل کر خلیفہ کے گھر پہنچے۔ وہاں پہنچ کر انہوں نے دیکھا کہ گھر میں کفل پڑا ہوا ہے۔ آپس میں کہنے لگے غالباً چور پچھواڑے سے اترے ہوں گے، اس لیے ہمیں چھت پر چڑھنا چاہیے۔ یہ کہہ کر وہ چھت پر چڑھ گئے اور روشن دان میں ہو کر اندر اترے، دیکھا کہ وہ ننگا اپنے آپ کو مار رہا ہے۔ انہوں نے کہا، اے خلیفہ تجھے کیا ہو گیا ہے؟ اس نے کہا، اے لوگو، میں نے چند دینار کمائے ہیں، میں ڈرتا ہوں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا حال خلیفہ ہارون رشید کو معلوم ہو جائے اور وہ مجھے بلا کر دینار مانگے اور میں انکار کروں۔ اگر میں نے انکار کیا تو میں ڈرتا ہوں کہ وہ مجھے سزا دے گا، اس لیے میں خود اپنے آپ کو سزا دے رہا ہوں تاکہ جو کچھ میرے اوپر گزرنے والی ہے اس کی مشق ہو جائے۔ اس پر سوداگر ہنس پڑے اور کہنے لگے کہ ایسی باتیں جانے دے، خدا تجھ سے بھی سمجھے اور تیرے دیناروں سے بھی، تو نے تو ہمیں گھبرا دیا اور پریشان کر دیا۔ یہ سن کر خلیفہ نے اپنے آپ کو مارنا بند کر دیا اور جا کر سو گیا۔ صبح تک سوتا رہا، جاگا اور اپنے کام پر جانے لگا تو اسے اپنے 100 دیناروں کی فکر پڑی۔ دل میں کہا، اگر میں انہیں گھر میں چھوڑ جاتا ہوں تو چور لے جائیں گے، اور اگر میں انہیں کمر میں باندھ لوں تو ممکن ہے کسی کی نظر پڑ جائے، وہ گھات میں لگا رہے، مجھے کسی اکیلی جگہ پا کر قتل کر دے اور دینار لے اڑے۔ لیکن ایک ترکیب ہے بڑی عمدہ اور سود مند۔ یہ کہہ کر وہ فوراً اٹھ کھڑا ہوا اور اپنے گریباں میں ایک جیب لگائی اور دیناروں کو تھیلی میں رکھ کر جیب کے اندر ڈال لیا۔ اس کے بعد وہ اپنا جال ٹوکرا اور ڈنڈا لے کر چل دیا۔ دجرہ پہنچ کر خلیفہ ماہی گیر نے جال پھینکا، کھینچا تو اس میں کچھ نہ تھا۔ اب وہ اس جگہ کو چھوڑ کر دوسری جگہ گیا اور جال ڈالا، وہاں بھی کچھ نہ نکلا۔ اس طرح وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتا رہا، یہاں تک کہ وہ شہر سے آدھے دن کے فاصلے پر پہنچ گیا۔ ہر بار وہ جال پھینکتا اور وہ خالی نکلتا۔ اپنے دل میں کہنے لگا کہ اب میں آخری دفعہ جال ڈالتا ہوں، یا تو چت یا پٹ۔ یہ کہہ کر اس نے غصے میں بھر کر زور سے جال پھینکا، ساتھ ہی وہ تھیلی بھی جس میں 100 دینار تھے دریا میں جا پڑی اور پانی اسے بہا کر لے چلا۔ اس نے جال کو وہیں پھینکا اور کپڑے اتار کر تھیلی کے پیچھے دریا میں غوطہ مارا۔ تقریباً 100 غوطے لگائے مگر تھیلی ہاتھ نہ آئی، یہاں تک کہ اس کی قوت نے جواب دے دیا اور وہ تھک کر خالی ہاتھ پانی کے اوپر آ گیا۔ نا امید ہو کر کنارے پر آیا تو دیکھا کہ سوا ڈنڈے، جال اور ٹوکرے کے وہاں کچھ نہیں۔ اس نے اپنے کپڑے بہت ڈھونڈے، کہیں پتہ نہ چلا۔ آخر جال کو اپنے بدن پر لپیٹ، ڈنڈا ہاتھ میں لے اور ٹوکرا کندھے پر رکھ ایسا بھاگا جیسے بوکھلایا ہوا اونٹ دائیں بائیں اور آگے پیچھے بھاگتا ہے، یا بال بکھیرے گرد آلود جیسے کوئی نافرمان جن حضرت سلیمان علیہ السلام کی قید سے چھوٹا ہو۔ یہ تو خلیفہ ماہی گیر کا قصہ ہوا۔ اب خلیفہ ہارون رشید کا ماجرا سنو۔ ایک جوہری ابن کرناس نامی اس کا مصاحب تھا۔ تمام لوگوں، خاص کر تاجروں، علاقے اور سٹے والوں کو معلوم تھا کہ ابن کرناس خلیفہ کا تاجر ہے، اور خلیفہ جتنے تحفے، تحائف اور قیمتی چیزیں مول لینا چاہتا ہے بے اس کے مشورے کے نہیں لیتا، یہاں تک کہ غلام اور باندیاں بھی۔ ایک روز جب کہ یہ تاجر اپنی دکان پر بیٹھا ہوا تھا، دلالوں کا چودھری ایک کنیز کو لے کر اس کے پاس آیا، جس کا قد و قامت اور حسن و جمال ایسا عجیب و غریب تھا کہ کسی کی نظر سے نہ گزرا ہوگا۔ من جملہ اور خوبیوں کے وہ تمام علوم و فنون میں بھی ماہر تھی، شعر کہتی اور تمام باجے بجاتی۔ ابن کرناس جوہری نے اسے 5000 دینار میں مول لے لیا اور 1000 دینار کے کپڑے پہنا کر امیر المومنین کے پاس لے گیا۔ خلیفہ نے اسے ہر علم و فن میں اس کا امتحان لیا، دیکھا کہ واقعی صاحب کمال ہے، اور اس کا جواب کہیں نہیں۔ اس کا نام قوت القلوب تھا۔ صبح اٹھ کر ہارون رشید نے ابن کرناس جوہری کو بلوایا۔ وہ حاضر ہوا تو کنیز کے بدلے 10,000 دینار عنایت کیے۔ خلیفہ اس کنیز کا اتنا گرویدہ ہو گیا کہ اس نے شہزادی زبیدہ بنت قاسم، جو اس کی چچیری بہن تھی، اور تمام چاہتی کنیزوں کو بالکل ترک کر دیا، اور پورے 1 مہینے تک اس کنیز کے ساتھ رہا۔ میں جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے وہ اس سے جدا ہوتا اور نماز پڑھ کر فوراً اس کے پاس لوٹ آتا۔ امرا کو بڑا فکر پیدا ہوا۔ انہوں نے اس کی شکایت وزیر جعفر برمکی سے کی۔ وزیر نے آئندہ جمعے تک انتظار کیا۔ جمعے کے دن جامع مسجد جا کر امیر المومنین سے ملا، اور جتنے عجیب و غریب عشق کے قصے اسے اس وقت یاد آئے کہہ سنائے تاکہ خلیفہ کے دل میں جو بات ہے نکل جائے۔ خلیفہ نے کہا، اے جعفر، خدا کی قسم یہ میرے اختیار سے باہر ہے، میرا دل اس درجے اس کی محبت کا شکار ہو گیا ہے کہ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا کروں۔ وزیر جعفر بولا، امیر المومنین سن، یہ چہتی کنیز قوت القلوب اب تیرے قبضے میں ہے، تیری خادمہ ہے، اور مصر ہے کہ جو چیز ہاتھ میں آ جاتی ہے دل اس سے ہٹ جاتا ہے۔ اور میں تجھے ایک دوسری بات بتاتا ہوں کہ بادشاہ اور شہزادے جس چیز پر سب سے زیادہ فخر کرتے ہیں وہ سیر و شکار ہے۔ اگر تو اس طرف مشغول ہو تو غالباً اسے بھول جائے گا اور تیرا دل اس کی طرف سے ہٹ جائے گا۔ خلیفہ بولا، اے جعفر، یہ تو نے خوب بات کہی، ہمارے ساتھ فوراً شکار کھیلنے چل۔ جمعے کی نماز ختم ہوتے ہی دونوں جامع مسجد سے نکلے اور فوراً سوار ہو کر سیر و شکار کے لیے چل دیے۔ خلیفہ ہارون رشید اور جعفر سیر و شکار کے لیے چل کھڑے ہوئے۔ چلتے چلتے ایک جنگل میں پہنچے۔ امیر المومنین اور جعفر دونوں کھچروں پر سوار تھے، باتوں میں اس قدر مصروف ہوئے کہ لشکر آگے نکل گیا۔ گرمی کا موسم تھا۔ رشید نے کہا، اے جعفر، مجھے سخت پیاس لگی ہے۔ نظر دوڑائی تو اسے ایک اونچے ٹیلے پر کچھ چیز ہلتی ہوئی دکھائی دی۔ کیا تجھے بھی ایسا ہی دکھائی دیتا ہے جیسا مجھے؟ وزیر بولا کہ اے امیر المومنین، ہاں، مجھے بھی ایک اونچے ٹیلے پر کچھ چیز ہلتی دکھائی دے رہی ہے۔
या तो किसी का बाग है या किसी खीरे के खेत का रखवाला। बहरहाल उसके करीब पानी होगा, मैं अभी जाकर तेरे लिए पानी लाता हूँ। रशीद बोला, मेरा खच्चर तेरे खच्चर से तेज है, तू लश्कर की खातिर यहाँ ठहरा रहे, मैं खुद जाकर उस शख्स के पास से पानी पियाता हूँ। ये कहकर रशीद ने अपने खच्चर को एड़ लगाई। खच्चर इस तरह चल निकला जैसे आंधी या दरिया का पानी, और पलक मारते उसने खलीफा को उस हिलती हुई चीज के पास पहुंचा दिया जो दरअसल माहेगीर था। रशीद ने देखा कि उसके बदन पर बेजाए कपड़ों के जाल लिपटा हुआ है और आंखें मशल की तरह सुर्ख है। उसकी सूरत डरावनी, कद झुका हुआ है और वो ऐसा गर्द आलूद है जैसे कोई जो या शेर। रशीद ने उसे सलाम किया। उसने गुस्से के लहजे में सलाम का जवाब दिया, गोया उसके बदन से शोले निकल रहे थे। रशीद ने पूछा, शख्स तेरे पास कुछ पानी है? खलीफा ने जवाब दिया, क्या तू अंधा है या पागल है? तेरे पास ही तो दजला बह रहा है और इसी टेले के पीछे। रशीद टेले के पीछे से घूमकर दजला पर पहुंचा, खुद भी पानी पिया और अपने खच्चर को भी पिलाया। पानी पीकर रशीद फौरन खलीफा माहीगीर के पास आया और कहा, ए शख्स तू कौन है और यहाँ खड़ा क्या करता है? खलीफा बोला, ये तेरा सवाल पानी के सवाल से भी अजीब व गरीब है। क्या तुझे मेरे पेशे का सामान मेरे कंधे पर दिखाई नहीं देता? रशीद बोला, तू माहीगीर मालूम होता है। उसने कहा, हाँ। रशीद ने पूछा, तेरी कुबा कहाँ है और शिमला क्या हुआ? पटका किधर गया और कपड़े क्या हुए? लुत्फ की बात यह थी कि उसी तरतीब से खलीफा की चीजें गायब होती रही थी। लिहाजा जब खलीफा ने खलीफा की बातें सुनी तो उसे यकीन हो गया कि यही शख्स मेरे कपड़े दरिया के किनारे से ले गया है। और वो बिजली की तरह टेले से उतरा और खलीफा के खच्चर की लगाम थाम कर कहने लगा, ये शख्स मेरे कपड़े मुझे दे दे, हंसी मजाक जाने दे। खलीफा बोला, खुदा की कसम मैंने तेरे कपड़े देखे तक नहीं, न मैं जानता हूं कि वो कैसे हैं। रशीद के रुखसार बड़े और मुंह छोटा था, इसलिए खलीफा ने उसे देखकर कहा, तू गोया बांसुरी बजाने वाला मालूम होता है, लेकिन उन दोनों से बेहतर है कि तू मेरे कपड़े दे दे, वरना मैं इस डंडे से तुझे इतना मारूंगा कि तेरे कपड़े पेशाब में तर हो जाएंगे। जब खलीफा ने देखा कि खलीफा माहीगीर के पास डंडा है और वो मारने के लिए तैयार है तो अपने दिल में कहने लगा, वल्लाह इस पागल कलांच के डंडे की आधी मार भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसलिए उसने अपनी अतलस की कुबा उतार कर खलीफा से कहा कि अपने कपड़ों के बदले इस कबा को ले ले। खलीफा ने उसे उलट पलट कर देखा और कहने लगा, मेरी कबा इस रंगीन कबा से 10 गुना बेहतर थी। रशीद बोला कि जब तक मैं तेरे कपड़े न ले आऊं इसी कबा को पहन ले। जब खलीफा ने उसे लेकर पहना तो देखा कि वो बहुत लंबी है। उसके पास टोकरे से बंधी हुई एक छुरी थी। उसे लेकर खलीफा ने नीचे से 1/3 काट डाला और अब वो उसके घुटने तक आए। फिर माहीगीर ने रशीद की तरफ मुखातिब होकर कहा, ए बांसुरी बजाने वाले, खुदा के लिए मुझे बता दे कि तेरा मुशायरा क्या है जो तेरा उस्ताद तुझे देता है। खलीफा ने जवाब दिया, सोने के 10 दीनार। खलीफा बोला, ए मिस्किन, तूने अपने गम का बोझ भी मेरे ऊपर डाल दिया। खुदा की कसम मैं हर रोज 10 दीनार कमाता हूँ। अगर तू चाहता है तू मेरी टोकरी ले, मैं तुझे मछलियां पकड़ना सिखा दूंगा और मेरी कमाई में तेरा हिस्सा होगा। इस तरह से तू हर रोज 5 दीनार कमाएगा और मेरा गुलाम बनकर रहेगा। और अगर तेरे उस्ताद ने कुछ चूची राखी तो इसी डंडे से उसकी खबर लूंगा। रशीद बोला, मंजूर है। खलीफा ने कहा, अच्छा गधी की पीठ पर से उतर पड़ और उसे बांध दे ताकि मैं उससे मछलियां ढूंढने का काम लूं, और फौरन मेरे साथ चल, मैं तुझे मछलियां पकड़ना सिखा दूं। यह सुनकर रशीद अपने खच्चर से उतर पड़ा और उसे एक तरफ बांधकर अपना दामन पट्टी में अड़स दिया। खलीफा ने कहा, ए बांसुरी बजाने वाले, जाल को यूं पकड़ और उसे यूं अपने बाजू पर लपेट और यूं दजला में फेंक। रशीद ने दिल मजबूत करके ऐसा ही किया जैसा कि उसे खलीफा ने बताया था और जाल को दरिया में फेंका, लेकिन जब उसने उसे खींचना चाहा तो खींच न सका। अब खलीफा ने भी आकर जोर लगाया, वो फिर भी न खींचा। खलीफा कहने लगा, है मनहूस बांसुरी बजाने वाले, एक बार तो मैं अपने कपड़ों के बदले तेरी कबा ले चुका हूँ। अगर इस बार मेरा जाल फट गया तो उसके बदले में तेरी गधी ले लूंगा और तुझे इतना मारूंगा कि तुझे दुम दबाकर भागते ही बन पड़ेगी। रशीद बोला कि हम दोनों मिलकर खींचे। उस पर भी जाल मुश्किल से खींचा और जब बाहर निकला तो उन्होंने देखा कि उसमें तरह तरह की रंग रंग मछलियां हैं। जब खलीफा माहीगीर और खलीफा ने जाल खींचा और देखा कि वो तरह तरह की मछलियों से भरा हुआ है तो खलीफा बोला, ए बांसुरी वाले, खुदा की कसम तू बड़ा खुश नसीब है। अगर तूने तरह मेहनत से काम लिया तो बड़ा होशियार माहीगीर हो जाएगा। अब बेहतर है कि तू अपनी गधी पर सवार होकर बाजार जा और वहां से 2 टोकरे लेकर आ। तेरे आने तक मैं इन मछलियों की खबरगिरी करूंगा, फिर हम दोनों उन्हें तेरी गधी पर लाद कर ले चलेंगे। मेरे पास तराजू, बट्टे और तमाम जरूरी चीजें हैं। तेरा काम बस इतना होगा कि तोल तोल कर देता जाए और दाम लेता जाए। हमारे पास 20 दीनार की मछलियां होंगी। जल्दी जाकर 2 टोकरे ले आ और देर न कर। खलीफा ने सर आंखों पर कहकर माहीगीर और मछलियों को वहीं छोड़ा और अपने खच्चर पर कुछ कुछ बैठ कर चल दिया। रास्ता भर हंसता रहा, यहाँ तक कि जाफर के पास पहुंचा। उसे देखकर जाफर ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, जब तू पानी पीने गया था तो शायद तुझे कोई उम्दा बाग मिल गया और तू उसमें जाकर अकेले सैर व तफरीह करने लगा। जाफर की ये बातें सुनकर रशीद हंस पड़ा और तमाम बरमकियों ने उठकर उसके आगे जमीन चूमी और कहने लगे, अमीरुल मोमिनीन, खुदा तुझे हमेशा खुश रखे, गम को तेरे पास न भटकने दे। जब तू पानी पीने गया था तो तुझे देर क्यों लगी? तेरे साथ क्या माजरा पेश आया? खलीफा ने कहा, मेरे साथ अजीब व गरीब वाक़या पेश है। ये कहकर उसने खलीफा का माजरा दोहराया और उसका कहना कि तूने मेरे कपड़े चुराए हैं बयान किया
और यह कि उसने माहीगीर को अपनी कबा दे दी और माहीगीर ने उसे लंबा देखकर नीचे से काट डाला। यह सुनकर जाफर बोला, अमीरुल मोमिनीन, वल्लाह मेरा ख्याल था कि मैं तुझसे वो कबा मांग लूंगा, लेकिन अब मैं फौरन जाकर वो कबा माहीगीर से खरीद लाता हूँ। खलीफा ने कहा, अब तो उसने कबा को नीचे की तरफ से काट कर बेकार कर दिया है। ए जाफर, दरिया पर मछलियां पकड़ते पकड़ते मैं थक गया हूँ। मैंने बहुत सी मछलियां मारी हैं, वो सब मेरे उस्ताद खलीफा के पास दरिया के किनारे पड़ी हुई हैं और वो खड़ा हुआ मेरी राह देख रहा होगा। मैं 2 टोकरे लेकर पहुंचूं और हम दोनों बाजार जाकर उन्हें बेचें और दाम तकसीम करें। जाफर ने कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं तुम्हारे पास ग्राहकों को लेकर आऊंगा। खलीफा बोला, ए जाफर, कसम है अपने पाक बुजुर्गों की, जो कोई उस खलीफा की जिसने मुझे मछलियां मारना सिखाया है एक मछली लेकर मेरे पास आएगा, मैं उसे 1 सोने का दीनार दूंगा। ये सुनकर ढंढोरा पीटने वाले ने लश्कर में ढंढोरा पीट दिया कि जाकर अमीरुल मोमिनीन के लिए मछलियां खरीद लाओ। सारे गुलाम दरिया की तरफ चल खड़े हुए। खलीफा अमीरुल मोमिनीन की राह देख ही रहा था कि गुलाम उस पर गधों की तरह टूट पड़े, यहाँ तक कि वो एक दूसरे को मार मार कर पीछे हटाने लगे और मछलियां लेकर जोर जोर मालों में बांध ली। खलीफा ने अपने दिल में कहा कि बेशक ये जन्नत की मछलियां हैं। यह कहकर उसने 2 मछलियां अपने दाएं हाथ में ली, 2 बाएं में, और गले गले में पानी में उतर कर कहने लगा, या अल्लाह, इन मछलियों की कसम, तेरा बंदा बांसुरी बजाने वाला जो मेरा शरीक है अभी आता होगा। खलीफा यह कह ही रहा था कि एक गुलाम पहुंचा जो खलीफा के तमाम गुलामों का सरदार था और उसने देखा कि वहां मछलियां बाकी नहीं। जब उसने इधर उधर नजर दौड़ाई तो देखा खलीफा माहीगीर मछलियां लिए पानी में खड़ा है। वो कहने लगा, ए माहीगीर, इधर आ। माहीगीर ने जवाब दिया, चलता हो और फजूल बातें न कर। गुलाम ने आगे बढ़कर कहा, ये मछलियां मुझे दे दे, मैं तुझे उसकी कीमत देता हूँ। खलीफा माहीगीर ने गुलाम से कहा, क्या तू पागल हो गया है, मैं उन्हें नहीं बेचता। यह सुनकर गुलाम ने अपना गर्ज उठाया। खलीफा बोला, कमबख्त, मुझे मारना नहीं, गिर्ज की मार खाने से तो यही बेहतर है कि मैं तुझे मुफ्त दे दूं। यह कहकर उसने मछलियां फेंक दी और गुलाम ने उन्हें उठाकर रुमाल में बांध दिया। जब उसने अपनी जेब में हाथ डाला तो उसमें 1 दरहम भी न निकला। वो कहने लगा, ए माहीगीर, तेरी किस्मत खोटी है, खुदा की कसम मेरे पास 1 दरहम भी नहीं, लेकिन कल खलीफा के महल में आ जाइयो और कहियो कि मुझे संदल गुलाम के पास ले चलो। गुलाम तुझे मेरे पास ले आएंगे और वहां जो तेरी किस्मत में है तुझे मिल जाएगा। खलीफा बोला, आज का दिन बड़ा मुबारक है और उसकी बरकत शुरू ही से जाहिर है। यह कहकर उसने जाल कंधे पर रखा और चल दी। बगदाद पहुंचकर बाजार में से गुजरा। लोगों ने उसे खलीफा की कबा पहने देखा तो हैरान होकर देखते रहे, यहाँ तक कि वो अपने मोहल्ले में पहुंचा। उसी मोहल्ले के निकट पर खलीफा के दर्जी की दुकान थी। दर्जी ने देखा कि खलीफा माहीगीर 1000 दीनार की एक कबा पहने हुए है जो खलीफा की पोशाकों में से। वो बोला, ए खलीफा, ये कबा तुझे कहाँ से मिली? खलीफा ने जवाब दिया, फजूल बातें क्यों करता है, मुझे ये कबा एक शख्स से मिली है जिसे मैंने मछलियां पकड़नियां सिखाई हैं, जो मेरा शागिर्द बन गया है और जिसके हाथ काटे जाने का गुनाह मैंने बख्श दिया है क्योंकि उसने मेरे कपड़े चुरा लिए थे। उनके बदले में उसने मुझे यह कबा दी है। दर्जी समझ गया कि जब वो मछलियां मार रहा था तो खलीफा उसके पास से गुजरा होगा और उसका मजाक बनाकर उसे यह कबा दी होगी। यह तो माहीगीर का किस्सा हुआ। अब खलीफा हारून रशीद का हाल सुनो। वह सैर व शिकार के लिए उसी गर्ज से गया था, एक कनीज कुव्वतुल कुलूब की याद उसके दिल से निकल जाए। इधर जुबैदा को यह खबर हुई कि खलीफा उस कनीज की मोहब्बत में गिरफ्तार है तो उसे वैसा ही रश्क होने लगा जो औरतों को हुआ करता है, यहाँ तक कि उसका खाना पीना बंद हो गया। मीठी नींद ने उसे खैराबाद कहा और उसी ताक में लगी रही कि खलीफा कहीं बाहर जाए या सफर करे तो वो कुव्वतुल कुलूब के लिए मकर का जाल बिछाए। जब उसे यह मालूम हुआ कि खलीफा सैर शिकार के लिए गया है तो उसने बादियों को हुक्म दिया कि कमरों में फर्श बिछाएं और उसे खूब सजाएं। फिर उसने खाने और मिठाइयाँ चुनी। मन जुमला उनके एक चीनी तबाक में बेहतरीन हलवा मंगवाकर उसमें भंग मिला दी और एक गुलाम से कहा कि कनीज कुव्वतुल कुलूब के पास जाकर के कि अमीरुल मोमिनीन की बीवी शहजादी जुबैदा बिन्त कासिम तुझे खाने पर मदऊ करती है और उसे यह भी कहियो कि अमीरुल मोमिनीन की बीवी आज बीमार है। उसने सुना है कि तू गाती अच्छा है, इसलिए वो तेरे फन को सुनकर खुश होना चाहती है। कनीज ने जवाब भेजा कि पहले खुदा का और फिर शहजादी जुबैदा का हुक्म सर आंखों पर। वो फौरन उठ खड़ी हुई। उसे क्या मालूम था कि गैब के पर्दे में उसके लिए क्या पोशीदा है, और तमाम जरूरी बाजें लेकर गुलाम के साथ शहजादी जुबैदा के पास पहुंच गई। उसके आगे कई बार जमीन को बोसा दिया। फिर कहने लगी कि सलाम हो बुलंद मंजिलत और आली जनाब ज़ात पर जो हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला की औलाद और नबी अलैहिस्सलाम के खानदान से है। खुदा तुझे रोज़ बरोज़ और साल ब साल इकबाल दे और अमन व अमान से रखे। ये कहकर वो दूसरे गुलामों और बादियों के बराबर खड़ी हो गई। शहजादी जुबैदा ने उसकी तरफ नजर उठाई, देखा कि वो निहायत हसीन व जमील है। उसके रुखसार चिकने चिकने हैं, सीना अनार की तरह, चेहरा जैसे चांद, पेशानी आबदार और आंखें सुरमगीन हैं। गोया सूरज उसके माथे से शुरू होता है और अंधेरी रात उसकी जुल्फों से निकलती है। मश्क में उसी की खुशबू है और फूलों में उसी की खुशनुमाई। चांद उसी की जबी से रोशन है और शाख में उसी की कद की लचक है। गोया वो पूरा चांद है जो काली रात में चमक रहा है। उसकी आंखें गोया हैं भिवें कमान की सी और होंठ मूंगे के बने हुए। जो कोई उसे देखता है हैरान हो जाता है और उसकी आंखें उस पर जादू कर देती हैं। आलीशान है वो ज़ात जिसने उसे पैदा किया और ये खूबियाँ अता की।
शहजादी जुबैदा ने कहा, एक कुव्वतुल क़ुलूब, अहलन सहलन मरहबा। बैठकर अपने फन से हमें खुश कर। वो बैठकर दफ बजाने लगी और इतना गाया बजाया कि चिड़ियाएं उड़ने से रुक गई और मकान रक्स करने लगा। उसके बाद उसने दफ को रख दिया और बांसुरी बजाई। फिर सारंगी उठाई, तारों को खींचकर और घूंटियों को घुमाकर उसे अपनी गोद में रख लिया और उस पर इस तरह झुक गई जैसे बच्चे पर माँ, और 14 मुख्तलिफ राग बजाए, यहाँ तक कि देखने वाले दंग हो गए और सुनने वाले झूमने लगे। शहजादी जुबैदा के सामने सारंगी बजाने के बाद कुव्वतुल क़ुलूब ने उंगलियों और हाथों के करतब दिखाने शुरू किए, यहाँ तक कि शहजादी जुबैदा को उससे इश्क हो गए और वो अपने दिल में कहने लगी कि मेरा चचेरा भाई रशीद उसके इश्क में हक बजानिब है। उसके बाद कनीज़ जुबैदा के आगे ज़मीन चूम कर बैठ गए। खाना लाया गया, फिर मिठाइयाँ और वो तबाक जिसमें भंग मिली हुई थी। कनीज़ ने उसमें से खाया। अभी हलवा उसके पेट में भी न पहुंचा होगा कि उसका सर चकराने लगा और वो बेहोश होकर ज़मीन पर गिर पड़ी। शहजादी जुबैदा ने बानियों से कहा कि उसे उठाकर किसी कोठरी में ले जाओ और जब मैं कहूँ तो उसे लाना। फिर जुबैदा ने एक गुलाम से कहा कि एक संदूक तैयार रख और एक कब्र सी बनाकर मशहूर कर दे कि कनीज़ के गले में कोई चीज़ फंस गई और वो मर गई। जुबैदा ने अपनी ख्वाहिशों से तनबिया कर दी कि अगर किसी ने भी कहा कि वो जिंदा है तो उसकी गर्दन उड़ा दी जाएगी। ये कहानी बहुत लंबी हो रही है, इसीलिए इसे इधर ही बंद करते हैं और इसका दूसरा पार्ट बनाते हैं। तब तक अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करते जाइएगा। अल्लाह ने के बाद।